बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ हक नवाज जिलानी। दोस्तों, गुज़िश्ता दिन एक प्रोग्राम हुआ था जिसमें जावेद लतीफ़ और भट्टी साहब बैठे थे और वो बात कर रहे थे। तो भट्टी साहब ने कहा कि प्रोग्राम में लाइव प्रोग्राम था कि मेरी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में इस तरह इंतखाबात हो जाए, साफ़ शफाफ इलेक्शन हो और हर बंदा जो है बग़ैर किसी लालच के, यानी मोटरसाइकिल के, बिरयानी के, दबाव के, रिश्वत के, असर रसूख के, जब वो पोलिंग स्टेशन जाए और वहाँ पर जब जाए और पोलिंग के अंदर जब वो वोट डाल रहा हो तो वो सिर्फ अपने आप को दे के, इस मुल्क के मसाइल को दे के, अपने ज़मीर के मुताबिक वो वोट डाले और जिसका दिल उनका, यानी जो भी बंदा हो, जिस तरह जिसको भी वो चाहता है, यानी जिसका दिल उसकी तरफ मायल हो और दिल में उनकी ये बात हो कि ये बंदा सही है, तो उनको वो वोट डाले। वहाँ उनसे कोई नहीं होगा और कोई उनसे सवाल नहीं करेगा, सिर्फ अल्लाह और उनका रब्ता होगा। तो वो सिर्फ मुखलिस लोगों को, अच्छे लोगों को वोट दे ताकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल बेहतर हो जाए और पाकिस्तान तरक्की करे, मईशत बेहतर हो, मुल्क तरक्की करे। तो इस पर जावेद लतीफ़ साहब, ये जो मैंने बात की इसमें कौन सी बात गलत है, लेकिन ये तो आपको शायद लगे कि बिल्कुल दुरुस्त बात की है, इसमें तो कोई गलत बात ना हो। लेकिन जावेद लतीफ़ साहब ने इसका अजीब जवाब दिया। उसने कहा, अच्छा आप चाहते हैं, आप तो पीटीआई के वर्कर हैं, आप चाहते हैं कि पीटीआई को लोग वोट दें। यानी इनकी ज़हनीत दे के, इनकी सोच और फिक्र दे के कि जब लोग ईमान के मुताबिक, सोच के मुताबिक, बग़ैर दबाव के, बग़ैर बिरयानी के, यानी मेरे तो ख्याल में आप सब पैसे भी आप इनसे ले ले, उनके खाए पिए भी, इधर आपको कसम भी, मैं कोई मुफ्ती तो नहीं हूँ, फितवा नहीं दे रहा हूँ, लेकिन इस तरह के कसम भी रवा होते हैं जब आप दबाव में, प्रेशर में कोई आपसे शनती कार्ड उठाए। और अब तो मौलवी साहिबान ने मसाजिद में, यानी जुम्मे के दिन तकारीरें करते हैं कि आप हाथ उठाए, आपने किताब को वोट देना है। यानी अल्लाह को खौफ करे। जिस सियासत को आप, जिस जमहूरियत को आप अंग्रेज़ों का, यहूदियों का कहते हैं, वहाँ पर आप मस्जिद में ये बातें करते हैं। तो अगर हम जैसे लोग फिर उठ जाते हैं और उन पर इतराज़ करते हैं तो फिर ये कहते हैं कि ये हमारी जो है ख़िलाफ़ है और ये इस्लाम को नहीं मानते, ये किताब को नहीं मानते। तो आप अपनी सियासत करें मौलाना साहब, आप अपनी सियासत को जारी रखें जिस तरह आप जारी रखे हुए हैं, लेकिन आप अमली मैदान में करें। और आपकी सोच अभी ये है कि हम सियासत से भाग जाए, इलेक्शन से भाग जाए, क्योंकि जिस तरह नून लीग ने मुखालिफत कर दी है कि बैट का निशान जब पेशावर हाई कोर्ट को ने उनको दे दिया है, अभी भी वो कंफर्म नहीं है, क्योंकि उन्होंने ये जो हुक्म दिया था वो आर्जी हुक्म था, यानी 9 तारीख तक था और जब फिर बेंच बैठेगा तो वो फैसला करेगा। लेकिन इस पर भी इनको हजम नहीं हुआ। ये वो जमहूरियत पसंद लोग हैं, वो लोग हैं जो हमेशा बात करते हैं कि हम जमहूरी लोग हैं, लेकिन इनमें जमहूरियत का 1% भी हिस्सा नहीं है। पीपल्स पार्टी को थोड़ा सा हम उसका साइड पे करेंगे। पीपल्स पार्टी इसकी मुखालिफत नहीं है, वो कहते हैं कि जिस तरह बस अदालत फैसला करती है ठीक है, उनको हिस्सा लेना चाहिए। लेकिन चूंकि इनको खौफ है, नून लीग और ख़ासकर जमीयत मौलाना फजल रहमान को, तो इनको खौफ है कि अगर बैट का निशान आ गया तो हम जीत नहीं सकते। बावजूद ये कि तकरीबन 300 से 400 जो पीटीआई के बशमूली चेयरमैन इमरान खान के तमाम के आपने कागजात मुस्तरद कर दिए हैं। सोचे समझे मंसूबे के तहत आप किसी भी पीटीआई के जो लोग हैं उनको वोट नहीं दे रहे। और जो है से मुराद आप मेरी समझ रहे हैं, उनके सियालकोट का जो है उन्होंने जो उनके उस्मान डार थे, उनका माँ ने जब इनके खिलाफ इलेक्शन लड़ने का फैसला किया, और ज़ाहिरी बात है कि पीटीआई की सपोर्ट उनको हासिल होगी, पीटीआई के लोग उनको सपोर्ट करेंगे, तो उनको जब अपनी सीट जो है उनको वो ख़तरे में नज़र आई, तो जो है ने ये फैसला कर दिया कि उनको हमने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने देना। ये वो लोग हैं जो जमहूरियत का 30-35 साल से बकौल इनके कि ये हुक्मरान भी है 35 साल से, और ये जमहूरियत की बात करते हैं। लेकिन ये लोग न जमहूरियत को पसंद करते हैं, न ये जमहूरियत है, न इनकी पार्टियों में है, न इनकी सोच और फिक्र में है। ये डिक्टेटरशिप की पैदावार है और इनकी सोच डिक्टेटर वाली है। तो उन्होंने वहाँ उस्मान डार की माँ को भी कागजात उनके मुस्तरद कर दिए, उनके भाई को भी मुस्तरद कर दिए, उनके भाई को गिरफ्तार भी किया। और ये वो केसेस है जिसका कोई अता पता नहीं है, लेकिन बस केसेस बन रहे हैं। और चूंकि इस्टेब्लिशमेंट का, कंपनी का और नवाज शरीफ का एक मुआहदा हो चुका है लंदन प्लान के मुताबिक,
تو کسی بھی پی ٹی آئی کے جو لیڈران ہیں، خاص جو بڑے لیڈران ہیں، ان کو الیکشن میں کسی بھی طرح ہو نہ بیٹ کا نشان ملے اور نہ وہ لوگ حصہ لے۔ ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ اگر بیٹ کا نشان نہ بھی ہو تو پھر بھی پی ٹی آئی جیت جائے گی، تو اس لیے یہ بہانے بنا رہے، مولانا بہانہ بنا رہے کہ فروری میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے، اگر میرا کوئی ورکر زخمی ہو گیا تو اس کا ذمہ دار الیکشن کمیشن ہوگا۔ اگر آپ اتنے خوفزدہ ہیں تو آپ گھر بیٹھ جائے۔ اور پھر انہوں نے پی ٹی آئی پر یہ بھی الزام لگایا کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے جو جیلوں میں ہے، یہ سارا پی ٹی آئی کو آگے بڑھنے کی سوچ ہے۔ تو ہم تو الیکشن کمیشن سمیت نیوٹرل سے، کمپنی سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو بھی جیلوں میں ڈال دے تاکہ ان کی یہ خواہش پوری ہو جائے اور ان کا بھی عوام میں پذیرائی ان کو ملے۔ ابھی تو عوام میں کوئی ان کی پذیرائی نہیں ملی۔ یہی سوچ مسلم لیگ نون کی بھی ہے۔ وہ عملی میدان میں یعنی سیاسی میدان میں تو پی ٹی آئی کا مقابلہ نہیں کر سکے، کیونکہ ان کو معلوم ہے جہاں یہ جاوید لطیف اپنے خلقے میں گئے ہیں تو ان کو گالیوں اور جوتوں اور مختلف لوازمات جو الزامات تھے وہ نعرے لگائے گئے ہیں اور ان کی خاطر مدارت کی گئی ہے۔ میں ان چیزوں کے خلاف ہوں۔ آپ اختلاف کر سکتے ہیں، آپ ان کے خلاف نعرہ بھی لگا سکتے ہیں، لیکن گالیاں دینا، ان پر پتھر پر برسانا، ٹماٹر برسانا، یہ اچھی بات نہیں ہوتی۔ آپ اپنی رائے کا اظہار، اختلاف کا اظہار کر سکتے ہیں، لیکن جمہوری انداز میں، اخلاق کے دائرے کے اندر۔ لیکن چونکہ نون لیگ نہ جمہوریت پر یقین رکھتی ہے نہ اخلاقیات پر، تو پھر لوگ بھی اس طرح ان کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ یہ لوگ اپنے خلقوں میں نہیں جا سکتے۔ تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ نون لیگ کس طرح جب فیصلہ آیا تو ان کو تو خیر مقدم کرنا چاہیے کہ پی ٹی آئی کو بیٹ کا نشان ملنا چاہیے۔ یہ ان کا مطالبہ ہونا چاہیے کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو الیکشن سے باہر نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن چونکہ دوستو ان کو معلوم ہے کہ اگر پی ٹی آئی الیکشن میں ہوگی تو ہمیں کوئی ووٹ نہیں دے گا اور ہم جیت نہیں سکتے، اسی لیے یہ لوگ مختلف ہیلے بہانے بنا کر اس طرح کے بہانے بنا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو بیٹ کا نشان ہے وہ جب تک ہوگا الیکشن میں یعنی تو پھر ہمیں کوئی ووٹ نہیں دے گا۔ یعنی ابھی جو سروے آیا ہے انہیں 130 کا لاہور میں، خود ان لوگوں نے کیا ہے، یعنی جو دنیا نیوز ہے اور ان کے جو اپنے لوگ ہیں انہوں نے یہ سروے کرایا ہے۔ اس میں 65% لوگوں نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا ہے اور 45% لوگوں نے جو ہے وہ نون لیگ کے حق میں فیصلہ دیا ہے، اور تقریباً 25% لوگوں نے کوئی اظہار نہیں کیا۔ یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو نون لیگ کے ڈر سے یا کمپنی کے ڈر سے بات تو نہیں کر رہے، اور یہ بھی یعنی اگر آپ کسی سے بھی پوچھے تو وہ تو کسی کو ووٹ دے گا، یعنی تقریباً 2-3% تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کسی کو ووٹ نہیں دیں گے، لیکن تقریباً 20-25% تو بڑی تعداد ہے، اور 20% لوگ تو جو ہے اگر ہم اس کو بھی شامل کریں، اس 25% کو، یہ بھی پی ٹی آئی کے ووٹر ہے، اس لیے انہوں نے ٹی وی پہ ان کا اقرار نہیں کیا کہ ہم پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے، انہوں نے خاموشی اختیار کی، تو یہ بھی پی ٹی آئی کا ہے۔ تو یہ فگر جو ہے یہ 90% بن جاتا ہے۔ یعنی نون لیگ کے گڑھ میں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا 40 سال سے یہ حلقہ ہے اور ہم اس سے جیتے آ رہے ہیں ان 130، اس میں پی ٹی آئی کا بلہ جو ہے وہ سب سے آگے ہے، یعنی 90% لوگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں ہے۔ یہی سروے جو بتا رہے ہیں کہ نہ کسی جلسہ کر سکتے ہیں، نہ کسی سیاسی میدان میں ہو سکتے ہیں، اور یہ بھی خوف اور ڈر ہے کہ اگر عدالت فیصلہ دے اور تھوڑا بھی موقع ملے، ابھی تو تقریباً 5% موقع بھی پی ٹی آئی کو نہیں مل رہا، تو یہ پھر جو ہے پی ٹی آئی جو ہے جیت جائے گی اور الیکشن سے یہ لوگ بھاگ جائیں گے اور شاید الیکشن بھی یہ نہ کرائے۔ دوستو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔